मरहबा कलेक्शन मॉल, रेडीमेड कपड़ों का भरपूर खजाना, जींस पैंट, टी शर्ट, कार्गो पैंट, नाइट पैंट, बच्चे और बच्चियों के लिए अच्छे खूबसूरत और उम्दा ड्रेस। पता याद रखें, जमुर हाई स्कूल मेन रोड, जैतून हजीन मस्जिद के पास, मालदा चौक, मालेगांव। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। काम वो ले लीजिए तुमको जो राजी करे, ठीक होना में रजा, तुम पे करोड़ों दुरूद। आज आप सबको मदू करने का मकसद खैर ये है कि कल 28 जनवरी 2025 मगरिब से लेकर रात 10 बजे तक एटीटी हाई स्कूल के ग्राउंड पर सुन्नी दावत इस्लामी का जो मदारिस का शोबा चलता है, शोबा मदारिस, उसके तमाम इदारों का मुश्तरका इजलास है, जिसमें 185 बच्चे और बच्चियां, हाफिज, आलिम, आलिमा, कारी, कारिया उसकी सनद ले रहे हैं। और उसमें खिताब करने के लिए दाई कबीर हमारे अमीर हज़रत अल्लामा मौलाना अलहाज मोहम्मद शाकिर अली नूरी साहब खुसूसी खिताब के लिए तशरीफ़ ला रहे हैं। असल में शुबे मदारिस के क़याम का हमारा मकसद ये था, 2007 में चंद मदारिस को लेकर हम लोगों ने इस शोबे की बुनियाद रखी। और आप जैसा कि जानते हैं कि हमारा गुंबद व मीनार का ये जो शहर है, इसमें जो है वो लोगों के अंदर एक ज़ौक़ ये है कि हर इंसान अपने बच्चे को नाज़रा कुरान पढ़वाना चाहता है। और ये हमारी ज़रूरत भी है कि इतना कुरान हर बच्चे को और बच्ची को पढ़ना है कि वो तिलावत कर सके, और साथ ही साथ कलमे हैं, नमाज है, और गुस्ल है, वज़ू है, ज़रूरियात ज़िंदगी के मसाइल वगैरह है, ये सारी चीज़ें उनके अपने इल्म में हो। तो दारुल उलूम के अंदर सब लोग अपने बच्चों को नहीं भेजते, तो हमारा मकसद ये था कि दारुल उलूम के साथ साथ जो है वो मकातिब ऐसे कायम होने चाहिए जिसमें बच्चों को कुरान के साथ ज़रूरियात ज़िंदगी के और शरई अक़ायद यानी कि शरई मसाइल और अक़ायद से मुतालिक मालूमात उनको होनी चाहिए। तो उसके लिए हम लोगों ने मकातिब और मदारिस का सिलसिला 2007 से शुरू किया, और अब अल्हम्दुलिल्लाह पूरे शहर में हमारे 82 मकातिब है और 4 दारुल है। एक दारुल जो है वो क़याम व ताम के साथ है, जो जामिया क़ादरिया के नाम से है, और बाकी 3 दारुल ऐसे हैं जो बच्चे और बच्चियाँ आते हैं और पढ़ के चले जाते हैं। तो इसलिए आप हज़रात को मदऊ किया गया है ताकि जो है वो इस सिलसिले में आप लोगों के ज़रिए से हम अपने शहर के लोगों तक इस बात को पहुँचाएँ कि अल्हम्दुलिल्लाह जो है वो शोबे मदारिस सुन्नी दावत इस्लामी के ज़ेर एहतिमाम इतना बड़ा काम हो रहा है कि बिलखुसूस यहाँ पर जैसे ये जो मस्जिद या रसूल अल्लाह है, सिर्फ यहाँ पर जो बच्चे आते हैं और पढ़ के चले जाते हैं 450 से ज़ायद उनकी तादाद है। और जिन बच्चों ने स्कूल पढ़ने के साथ साथ कुरान मुकद्दस को हिफ्ज़ किया है, सिर्फ यहाँ पर उनकी तादाद 22 है। और लड़कों के साथ लड़कियों ने भी, बच्चियों ने भी, 2 बच्चियों ने कुरान मुकद्दस मुकम्मल हिफ्ज़ किया, और कल फज्र से लेकर वो बच्चियाँ शाम तक इंशाअल्लाह एक बैठक में बच्चियाँ पूरा कुरान सुनाने वाली हैं अल्हम्दुलिल्लाह ताला। इस सिलसिले में आपको लोगों को जहमत दी गई है। जी हाँ, मेरी अपनी मालूमात में तो पहली मर्तबा है कि 2 बच्चियाँ एक बैठक में कुरान शरीफ मुकम्मल सुना रही है। तो उनका नाम या कोई और तफसील है? हाँ बिल्कुल, यहाँ पर ही वो मदरसा चलता है मरकज़ पर। सरकार गरीब नवाज रज़ी अल्लाह तआला की एक बेटी थी शहजादी, जिनका नाम बीबी हाफिज़ा जमाल था, उन्हीं के नाम से ये मदरसा रखा गया, बीबी हाफिज़ा जमाल के नाम से। यही चलता है मरकज़ पर, और उसमें बच्चियाँ हिफ्ज़ करती है। हाफिज़ आसिफ कादरी साहब जो है वो उन बच्चियों को पढ़ाते हैं। पर्दा बाज़ाब्ता जो है वो बच्चियों के लिए पर्दे का इंतज़ाम है, और साथ साथ एक बूढ़ी खातून जो है वो मदरसा शुरू होने से लेकर के मदरसा ख़त्म होने तक बैठी रहती है।
ان کی موجودگی میں حافظ صاحب پڑھاتے ہیں پردے کی پابندی کے ساتھ۔ سعدیہ اشفاق احمد، یہ ام ایمن، یہ دو بچیاں ہیں۔ سعدیہ اشفاق احمد کا محلہ کون سا ہے؟ ہزار کولی کی یہ بچی ہے۔ ام ایمن نئے اسلام پوری کی بچی ہے، ہزار کولی اور نئے اسلام پورا یہ دو بچے ہیں۔ اور اللہ کی ذات سے امید ہے کہ انشاءاللہ یہ بچیاں ابھی یہ اچھی حافظہ بن گئی ہے تو دوسری بچیوں کو بھی یہ بچیاں پڑھا سکتی ہے، اور یہ حفظ کا معاملہ بچیوں میں اور آگے بڑھ سکتا ہے۔ پچھلی مرتبہ حافظ ہوئے تھے اور اس مرتبہ جو ہوئے اس میں کوئی فرق ہے کم زیادہ؟ تعداد بڑی ہوئی ہے کیا؟ پچھلی مرتبہ سے بہت زیادہ اس مرتبہ تعداد ہے حفاظ کی، اور ماشاءاللہ جتنے حفاظ ہیں اپنے یہاں کنڈیشن یہ ہوتی ہے اسی حافظ کو ہم سند دیں گے حافظ کی جو کم سے کم ایک مرتبہ تراویح سنا سکے۔ جو تراویح نہیں سنائے گا اس کو یہاں سے سند نہیں دی جائے گی۔ تو یہ اپنے یہاں سے کنڈیشن ہوتی ہے، ہم اسی کو حافظ مانتے جو تراویح سنا چکا ہو۔ اگر وہ تراویح نہیں سنائے گا تو ہمارے یہاں سے اس کو سند نہیں دی جائے گی، یہ اپنے یہاں کا دستور ہے۔ تو اس مرتبہ جو حافظ ہو رہے ہیں حفاظ ہیں وہ تراویح کس مرتبہ رمضان میں سنائیں گے یا پھر وہ بہت سارے لوگ پچھلے سال سنا چکے ہیں۔ اب اس مرتبہ ہاں انہوں نے جو ہے وہ پچھلے سال تراویح سنائی، کچھ لوگوں نے اکیلے پورا قرآن سنایا، کچھ لوگوں نے دو بچوں نے ایک ساتھ مل کے سنایا، اور جو تراویح نہیں سنا رہے تو وہ ایک بیٹھک میں پورا قرآن سنا دیں تو وہ سند کے مستحق ہو جائیں۔ یہ ہے۔ آپ دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ عصری تعلیم پر بھی پڑھتے ہیں، اس کے الحمدللہ علاوہ میڈیکل لائن پر بھی کام کر رہے ہیں، وہ ہاسپٹل کب تک شروع ہوگی؟ دیکھیے ہاسپٹل تو جو لوگ اس فیلڈ میں کام کرتے ہیں، مستری لوگ ہیں یا جو دیگر فرنیچر ہے، کلر ہے، تو یعنی یہ سارے کاموں میں جو ہے وہ تھوڑا سا لوگ پریشان کرتے ہیں، تو ہم لوگ بھی جو ہے وہ مزدوروں کے پیچھے تھوڑا سا تھک رہے ہیں، اور یہ تھوڑی سی کچھ رکاوٹیں ہیں، اور دعا کریں کہ اللہ کرے یہ کام ہو جائے تو جلد سے جلد انشاءاللہ اس کا افتتاح عمل میں آئے گا انشاءاللہ تبارک و تعالی۔ تو الحمدللہ جو ہے وہ دینی تعلیم کے ساتھ ساتھ عصری تعلیم کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ یعنی کہ سماجی کام ہے، فلاحی کام ہے، یہ سارے کام سنی دعوت اسلامی کے ذریعے سے ہو رہے ہیں۔ کچھ کام بہت سے ایسے ہیں کہ ہم جن کی تشہیر نہیں کرتے، نہ کرنا اس کو پسند کرتے ہیں، جیسے کہ ہم ایک طویل عرصے سے جو ہے وہ اجتماعی شادیاں ہم لوگوں نے آن اسٹیج کرنا بند کر دیا ہے۔ اب ہم لوگ یہ کرتے ہیں کہ بھئی جو مستحق لوگ ہمیں نظر آتے ہیں اور وہ ہمارے پاس پہنچتے ہیں تو جو جتنا مستحق ہوتا ہے ہم اس کی خاموشی کے ساتھ مدد کر کے ایسے ہی وہ کر دیتے ہیں، اس لیے کہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ جب ہم آن اسٹیج یہ کرتے ہیں تو ایک تو یہ ہوتا ہے کہ کچھ لوگ شرماتے بھی، اس میں عزت نفس کا بھی معاملہ ہوتا ہے، تو اس لیے ہم اب تھوڑا سا اس میں احتیاط کر رہے ہیں، اور مگر انشاءاللہ تعالیٰ ایک بڑے پیمانے پر ہم سوچ رہے ہیں کہ جب حضور علیہ السلام کی ولادت طیبہ کو اس سال ربیع الاول شریف میں 1500 سال پورے ہو جائیں گے، تو جو ہمارا 12 دن کا پروگرام ہے اس کے اندر ایک دن ہم انشاءاللہ اس میں اجتماعی نکاح کی بھی تقریب بڑے پیمانے پر رکھنا چاہتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ، اس کے لیے وہ وقت پہ بات ہوگی۔ تو یہ سارے کام ہو رہے ہیں، لیکن ابھی سر دست یہی ہے کہ جو شعبہ مدارس کی جو خدمات ہیں اس میں ماشاءاللہ 3000 سے زائد بچے اور بچیاں تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ ایک بڑی تعداد میں جو ہے وہ یعنی کہ ٹیچرز کا، معلمین اور معلمات کا ایک بڑا عملہ اس میں سرگرم عمل ہے، اور ساتھ ہی ساتھ جو کچھ لوگ ٹیچر نہیں ہے لیکن پھر بھی شعبے سے جڑے ہوئے وہ لوگ بھی کام کر رہے ہیں بفضل تعالیٰ۔ اور یہ جو سارے کام ہیں اور الحمدللہ ہمارے شہر مالیگاؤں کے لوگوں کے تعاون سے، ان کی مدد سے اور ان کی محبتوں کے ذریعے سے یہ جاری و ساری ہے۔ اللہ پاک کی بارگاہ میں ہم ان کے لیے بھی دعا کرتے ہیں کہ جو ہماری مدد کرتے ہیں اس نیک کام میں، اللہ انہیں جزائے خیر دے، انہیں برکتوں سے نوازے، اور آپ سب لوگ بھی ہم جب آواز دیتے آپ لوگ تشریف لاتے، اللہ آپ سب کو بھی جزائے خیر دے اور دارین کی سعادتیں عطا فرمائے۔ میں آپ لوگوں کو بھی کل کی دعوت دیتا ہوں، اور تمام لوگ جہاں تک میری آواز پہنچتی ہے کہ کل 28 جنوری 2025 کو مغرب سے لے کے رات 10 بجے تک ATT ہائی اسکول گراؤنڈ پر جو ایک عظیم الشان محفل ہو رہی ہے جس میں ردا پوشی اور دستار حفظ، دستار فضیلت ہونا ہے، اور قبلہ امیر سنی دعوت اسلامی کا فکر انگیز خطاب بھی انشاءاللہ تعالی اس میں ہوگا،
बहुत फिक्र अंगेज खिताब होगा, पलटो अपने रब की तरफ, रुजू इल्लाह। इसलिए कि आज के दौर की ज़रूरत है कि हमारी कौम अल्लाह की तरफ रुजू करे। जो मसाइल कौम को दरपेश है, लोग समझते हैं कि हालात क्यों नहीं बदलते, क्यों नहीं बदलते, क्यों नहीं बदलते। अल्लाह पाक का फरमान है, इन्नल्लाह ला युगय्यिरु मा बिकौमिन हत्ता युगय्यिरु मा बिअनफुसिहिम। जब तक लोग खुद नहीं बदलते, अल्लाह उनके हालात नहीं बदलता। तो इसलिए रुजू इल्लाह की दावत के लिए कल की ये महफिल इंशाअल्लाह बहुत मौसर होगी। अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है आप सब हज़रात भी तशरीफ़ लाएँ, और जो लोग भी सुन रहे हैं, जहाँ तक आवाज़ पहुँच रही, मैं उन सबको भी कल की दावत देता हूँ कि कसीर तादाद में शिरकत फरमाएं।